अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अभी हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सामीन, आज हम माशरे के अंदर एक ऐसी मर्ज़ के बारे में बात करेंगे जो अमूमी तौर पर दीनदार लोगों में और दुनियादार लोगों में यकसां पाई जाती है। आज मुसलमान इस बीमारी के अंदर अक्सरियत मौजूद हैं। ये मर्ज़ ऐसी है जो अक्सरियत मुसलमान क्या गैर मुस्लिमों के अंदर भी पाई जाती है, जिसे हम रियाकारी कह सकते हैं। याद रखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये चीज़ नापसंद है कि इंसान दिखावे के लिए, लोगों के अंदर अपनी हैसियत पैदा करने के लिए, उनके अंदर अपनी वक़ात पैदा करने के लिए कोई ऐसा काम करे, चाहे वो दीन का काम हो या दुनियादारी का काम हो। ये अल्लाह ताला की नज़र में नापसंदीदा है। लेकिन हमारी अक्सरियत आज दीनी कामों में भी इस मर्ज़ के अंदर मुब्तला है। अगर एक आदमी इबादत गुजार है तो वो अपनी इबादत का ये चर्चा हर एक के सामने करने की तमन्ना रखता है, चाहे वो कोई और लोग करें। अगर कोई और ना करे तो वो खुद भी उससे बाज नहीं आता। इसी तरह जो लोग उस काम के अंदर ना हों या वो उस अंदाज की इबादत ना कर रहे हों या वो उस तरीके पर नेकी ना कर रहे हों, उन्हें मायूब समझते हैं और उन लोगों को वो हकारत की निगाह से देखते हैं। और इसी तरह उसका मुद्दा हर एक महफिल के अंदर बयान करते हैं कि हम तो ये कर रहे हैं, हमने तो ऐसा काम कर दिया, हमने तो ये नेकी कर दी, हमने उसके साथ भला कर दिया, मगर वो ऐसा नहीं कर रहे। या इसी तरह एक और बीमारी कि हम जिसके साथ भलाई करते हैं वो भलाई किसी भी अंदाज में हो, किसी भी शक्ल में हो, वो माली हो कि उसके साथ हमने माली तामुन किया, हम उससे उम्मीद रखते हैं कि वो हमारे साथ दोबारा इसका बदला चुकाएगा, या हमने जो उसके साथ तामुन किया वो हमें इसी अंदाज से दोबारा तामुन करेगा। यानी हम उससे इस नेकी का बदला चाहते हैं। वो अगर बदला ना दे सके, हम नाराज़गी का इजहार करते हैं, हम लोगों के सामने उसको बयान करते हैं और लोगों को बताते हैं। इसी तरह अगर किसी के साथ दुनियावी अंदाज से कोई और काम ऐसा किया, किसी को फ़ायदा पहुंचा दिया, तो हम उस फ़ायदा पहुंचाने के बदले में अपना भी फ़ायदा चाहते हैं। अगर किसी के साथ कोई नेकी कर दी तो हम उसका मुआवजा उससे तलब करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदकातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युनफ़िकु मालहू रिआ अन्नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। ये इतनी सख्त वईद है कि उसके अमाल भी बातिल हो जाते हैं। अगर वो किसी के साथ एहसान करे, फिर उस एहसान को जितलाए, उस एहसान को बतलाए, या उस एहसान के बदले में कोई चीज़ तलब करे, उनसे मांगे, तो दर हकीकत वो अल्लाह की रज़ा के लिए नहीं कर रहा, वो उसका बदला अल्लाह से नहीं चाहता, वो उसका दिया हुआ इनाम और इकराम अल्लाह ताला से तमन्ना और उम्मीद नहीं रखता, बल्कि वो चाहता है कि ये इसका बदला मुझे खुद दे। याद रखें, जब ये माशरे के लिए, लोगों के दिखावे के लिए, अपनी बढ़ाई के लिए, अपने नाम और नमूद के लिए, अपने नाम की नुमाइश के लिए ये करेंगे तो ये सब कुछ ज़ाय हो जाएगा। हमें इसका बदला दुनिया में भी नहीं मिलेगा, हमें इसका बदला आखिरत में भी नहीं मिलेगा। आज तो ये है कि कोई अगर किसी को कोई चीज़ देता है तो उसके लिए भी पूरी एक टीम बुलाई जाती है ताकि वो सब लोग आकर
اس شو کو، اس پروگرام کو، اس ضرورت مند کی ضرورت پورا کرنے کو کیمروں کی نظر کے اندر قلم بند کریں، اسے محفوظ کریں، پھر وہ پوری دنیا کے سامنے عیاں کریں، پھر پوری دنیا کے اندر واویلا کیا جاتا ہے، پوری دنیا کے اندر بتایا جاتا ہے کہ اس انسان کے ساتھ کیا گزرتی ہوگی کہ جس کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ جو بھی نیکی کریں اسے کیا کر دیں؟ اللہ سے رضا اور اللہ تعالیٰ سے اس کا بدلہ لینے کی امید رکھیں۔ آپ دنیا میں جو کچھ کر رہے ہیں اس کا بدلہ آخرت میں لینے کی امید رکھیں۔ ایک شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اپنے والد صاحب کے ساتھ ایک خانقاہ کے اندر گیا اور وہاں جا کر والد صاحب نے رات کو تلاوت کرنا شروع کر دی، میں بھی ساتھ تلاوت کرنے میں لگ گیا، یہاں تک کہ ساری رات گزر گئی، یعنی رات کا آخری پہر آ گیا۔ تہجد پڑھنے لگے، والد صاحب نے تہجد پڑھی، میں نے بھی ساتھ تہجد پڑھی، اور اسی اسنا دیکھتا ہوں کہ 7 اور لوگ سوئے ہوئے ہیں، تو میں نے والد صاحب سے کہا کہ دیکھیں کیسے عجیب لوگ ہیں کہ یہاں سوئے ہوئے ہیں، ان کو فکر ہی نہیں ہے، تہجد کا پتہ ہی نہیں ہے۔ تو والد صاحب نے کہا بہتر تھا کہ آپ اس تہجد پڑھنے سے سوئے رہتے، کم از کم اپنے مسلمان بھائی کی غیبت تو نہ کرتے۔ یعنی انسان کو عبادت کر کے اپنے آپ پر فخر نہیں کرنا چاہیے، نیکی کر کے اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کوئی کام اللہ نے لے لیا تو اس کا ڈنڈورا نہیں پیٹنا چاہیے کہ معاشرے کے اندر اس کو ڈھول بجانا شروع کر دے کہ میں نے یہ کام کیا، میں نے وہ کام کیا، میں نے ایسا کر دیا، میں نے ویسا کر دیا۔ یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا انعام ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی اس بندے پر اگر رحمت ہے، اس بندے پر اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت والا معاملہ کیا گیا، اس بندے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت کی بارش کی گئی، تو اسے چاہیے کہ اسے برداشت کرے، اسے چاہیے کہ اپنے ظرف کو بڑا کرے، اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو جو اللہ نے اسے عطا کی ہے اگر کسی اور کے ساتھ بانٹتا ہے، کسی اور کا وہ حصہ ان کو دیتا ہے، تو پھر اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت پر شکر ادا کرے کہ اللہ نے اسے توفیق عطا کر دی، اللہ نے اس سے یہ کام لے لیا، اللہ نے یہ علم کا کام اس سے لے لیا، یہ عہدے کے اندر رہتے ہوئے لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کا کام لے لیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان سے مختلف امور کے اندر مشاورت کا کام لے لیا، اسی طرح لوگوں کے ساتھ بھلائی کا کام لے لیا، ان کی خدمت کرنے کا موقع دیا، اللہ نے زندگی دی، اللہ نے صحت دی، اللہ نے مال دیا، اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو دولت کے ساتھ دل بھی عطا کیا، تو اس کو اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں مزید بڑھا دوں گا، اگر میری ناشکری کرو گے تو میں اس پر سخت سزا دوں گا۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کرے اور ناشکری سے محفوظ فرمائے۔